फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की आज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात तय। व्हाइट हाउस ने तस्दीक कर दी। अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुलाकात दोहराने पर होगी। व्हाइट हाउस की जानिब से ये भी बताया गया, इस मुलाकात में सहाफ़ियों को आने की इजाज़त नहीं होगी। ईरान के ऑपरेशन वादा-ए-सादिक सौम की 10वीं लहर, इसराइल पर हाइपरसोनिक और फतह-1 मिसाइलों से हमले। ईरान ने तल अवीव पर 20 मिसाइल दाखे। तल अवीव, यरूशलेम, मकबूजा बैतुल मक़दस और शेरून में धमाके। पासदारान इनक़लाब का मकबूजा इलाकों की फ़ज़ाओं पर मुकम्मल कंट्रोल का दावा। कहा, इसराइली दिफाई निज़ाम पर ईरानी हमलों के आगे बेबस हो गया। फतह मिसाइलों ने इसराइली दिफाई निज़ाम को चीरते हुए अपने हदफ को कामयाबी से निशाना बनाया। ईरानी मिसाइलों की ताज़ा तरीन बारिश से इसराइलियों में खौफ व हिरास फैल गया। इसराइली फौज के मुताबिक ईरान ने 20 मिसाइल दागे हैं। शहरियों को बंकर्स में जाने की हिदायत। सेहूनियों पर कोई रहम नहीं किया जाएगा, ईरानी सुप्रीम लीडर ने दो टोक ऐलान कर दिया। आयतुल्लाह ख़ामेनी ने एक्स पर अपने पैगाम में इसराइली जारहियत के खिलाफ सख्त जवाबी कार्रवाई का अज़्म दोहराया। कहा, हमें दहशतगर्द सेहूनी हुकूमत को एक ताकतवर जवाब देना होगा। ईरानी सुप्रीम लीडर ने जंग से मुतालिक इख्तियारात पासदारान इनकलाब गार्ड्स की शूरा को मुंतकिल कर दिए। इसराइली शहरी तल अवीव और हैफा शहर खाली कर दें। जल्द बड़ी और फैसला कुन फौजी कार्रवाई करने वाले हैं। ईरान ने बड़ी वार्निंग जारी कर दी। मुसल्लह अफवाज के चीफ मेजर जनरल अब्दुल रहीम मुसवी ने वीडियो पैगाम में कहा, अब तक ईरान की कार्रवाई महज एक इंतबा थी, असल जवाब अभी बाकी है। ईरानी कौम शोहदा के खून का बदला लेकर रहेगी। इसराइल को अपने जुराइम की सजा जरूर मिलेगी। ईरानी फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम की इसराइली मिसाइलों को रोकने की वीडियो मंजर-ए-आम पर। तेहरान के आसमान पर धमाकों के मनाज़िर रिकॉर्ड। वीडियो में फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम की कार्रवाई वाज़ेह। तेहरान का फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम मिसाइलों को निशाना बनाता रहा। ईरान में फौजी कार्रवाइयों से हुकूमत की तब्दीली बड़ी गलती होगी, फ्रांस ने वाज़ेह कर दिया। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन कहते हैं, ईरान में हुकूमत की तब्दीली से अफरा तफरी फैलेगी। ईरान के जौहरी प्रोग्राम के हवाले से मामलात तय करने के लिए मुज़ाकरात की मेज़ पर आना चाहिए। मुझे यकीन है कि हमें अमरीका की ज़रूरत है ताकि हर एक को मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस लाया जा सके। ईरानी टीवी का शहरियों को व्हाट्सएप डिलीट करने का मशवरा। व्हाट्सएप ने ईरान की एप्पल पर तशवीश का इजहार कर दिया। बयान में कहा गया है, हम सार्फिन की लोकेशन ट्रैक नहीं करते, पैगामात का रिकॉर्ड भी नहीं रखते, किसी हुकूमत को बड़े पैमाने पर डेटा फराहम भी नहीं करते। एंड टू एंड इंक्रिप्शन के जरिए पैगामात महफूज रहते हैं। ईरान में फंसे हमवतनों की पहली खुसूसी परवाज इस्लामाबाद पहुंच गई। PIA की खुसूसी परवाज 107 मुसाफिरों को लेकर वतन पहुंची। ईरानी फ़ज़ाई हदूद की बंदिश के बाइस पाकिस्तानी तुर्कमानिस्तान के शहर अशकाबाद पहुंचे हैं। ईरान और तुर्कमानिस्तान में पाकिस्तानी सफारतखानों ने कलीदी किरदार अदा किया है। मुसाफिरों ने हुकूमत और PIA की बरवक्त इक़दाम को सराहा है। पाकिस्तान ने गजा की सूरत हाल को इंसानियत के इज्तिमाई ज़मीर पर धब्बा करार दे दिया। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार अहमद का जनरल असम्बली के हंगामी इजलास से खिताब। कहा, गजा में अब तक 55,000 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके। गजा में घरों, अस्पतालों, इबादत गाहों को ज़मीन बोस कर दिया गया। गजा में कहत का खदशा भी मंडला रहा है। आलमी बरादरी को गजा की सूरत हाल पर अब खामोश नहीं रहना चाहिए। अखलाकी दवालियापन की इस दीवान में कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट में जजेस ट्रांसफर केस की समाअत। बानी PTI के वकील को दलाल देने से रोक दिया गया। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस के तबादला पर कोई तश्कील या तहलील नहीं हुई। आर्टिकल 200 के तहत जजेस का तबादला मुस्तकिल होगा या आर्जी। अटॉर्नी जनरल ने तो कह दिया कि जजेस का तबादला मुस्तकिल किया गया। वकील अमजद परवेज ने दलाल दिए। तमाम हाई कोर्ट्स के सतह की अदालतों को यकजा करके एक कर दिया गया। तीनों जजेस में जो सीनियर मोस्ट था, इसको अदालत का सरबराह बनाया गया।
آپریشن سندور میں بھارت کی شکست، مودی کی سفارتی ناکامی، بھارت عالمی تنہائی کا شکار ہو گیا۔ بھارت کی سفارتی ناکامی پر دی وائر کی کڑی تنقید، مودی کی ملٹی الائنس سے حکمت عملی ناکام ہو چکی، کسی ملک نے بھی بھارت کا ساتھ نہ دیا۔ چین نے آپریشن بنیاد مرصوص میں پاکستان کی کھل کر حمایت کی، چین نے پاکستان کے فضائی، دفاعی اور سیٹلائٹ تصاویر فراہم کرنے میں مدد کی۔ بھارت کے سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی پر چین نے برہم پترا کا پانی روکنے کا عندیہ دیا۔ اقوام متحدہ میں بھارت کے سفارتی عزائم ناکام ہوئے، بھارت کی فوجی برتری کا دعویٰ دنیا کو قائل نہ کر سکا۔ میدان میں پاکستان باسی لے گیا، ٹرمپ اور جنرل کوریلا کی پاکستانی قیادت کی کھل کر تعریف۔ یہود و ہنود کا نیا گٹھ جوڑ بے نقاب، بی بی سی نے مودی اڈانی اسرائیل اتحاد کا پول کھول دیا۔ مودی حکومت کی اسرائیل نوازی کی اصل وجہ سامنے آ گئی۔ بی بی سی کی تہلکہ خیز ویڈیو نے بھارت اسرائیل اتحاد کے خفیہ معاشی رازوں سے پردہ اٹھا دیا۔ اسرائیل کی بندرگاہ پر بھارتی قبضہ، اڈانی گروپ کی سرمایہ کاری سامنے آ گئی۔ حیفا پورٹ کا 70% حصہ اڈانی گروپ کے ہاتھوں میں ہے۔ بندرگاہ کا 30% حصہ اسرائیل کے کاروباری گروپ کے پاس ہے۔ حیفا میں گوگل اور مائیکروسافٹ جیسی ٹیک کمپنیوں کے دفاتر بھی ہیں۔ 1980 سے جاری را اور موساد کا تعاون مودی دور میں باضابطہ دفاعی اور انٹیلیجنس اتحاد میں بدل چکا ہے۔ مارکہ حق میں افواج پاکستان کی تاریخی فتح پر نیا پرجوش نغمہ جاری کر دیا گیا۔ ایس پی آر نے آپریشن بنیاد مرصوص کی کامیابی پر خصوصی نغمہ جاری کیا۔ نغمے میں وطن سے محبت اور مسلح افواج کے اعتماد کی بھرپور ترجمانی کی گئی۔ نغمے میں پاک فضائیہ کی بروقت اور کامیاب حکمت عملی کو خصوصی خراج تحسین بھی پیش کیا گیا۔ ایس آئی ایف سی کی کامیابیوں کے 2 سال، معاشی استحکام کی مضبوط بنیاد، سرمایہ کاری میں ریکارڈ اضافہ، معاشی ترقی کی نئی راہیں کھلی، معدنی شعبے میں اربوں روپے کے معاہدے، پاکستان کی معیشت کو تقویت ملی، زرعی شعبے میں کارپوریٹ فارمنگ اور برآمدی صلاحیت میں اضافہ ہوا، آئی ٹی اور ٹیلی کام کے فروغ میں ایس آئی ایف سی کا کلیدی کردار، ذخیرہ اندوزی اور اسمگلنگ کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کا نفاذ، صنعت، سیاحت اور توانائی میں نمایاں اصلاحات پائیدار ترقی کی ضمانت۔ جیکب آباد کے علاقے بلان محلے میں ریلوے ٹریک پر دھماکہ، جعفر ایکسپریس کی 4 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں۔ ریلوے پولیس کے مطابق جعفر ایکسپریس پشاور اور راولپنڈی سے کوئٹہ جا رہی تھی۔ دھماکے کے بعد مقامی افراد کی بڑی تعداد جائے وقوع پر پہنچی۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ بم پہلے سے ریلوے ٹریک میں نصب تھا اور ٹرین کے گزرنے پر دھماکہ ہوا۔ ملک بھر میں شدید گرمی کا الرٹ جاری، ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ 21 جون تک میدانی علاقوں میں موسم انتہائی گرم رہنے کا امکان۔ کشمیر، جنوب مشرقی سندھ میں چند مقامات پر بارش کی پیشگوئی۔ کراچی میں سمندری ہوائیں بحال، مختلف علاقوں میں ہلکے بادلوں کا راج۔ آج دن بھر موسم گرم اور مرطوب رہے گا، وقفے وقفے سے تیز سمندری ہواؤں کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ اور 8 نیشن ہاکی ٹورنامنٹ کا مارکہ پاکستان اور نیوزی لینڈ ہوں گے آج مد مقابل۔ پاکستان کی نیوزی لینڈ کے خلاف جنگ سیمی فائنل کی راہ میں اہم قدم، پوائنٹس ٹیبل میں نیوزی لینڈ پہلے، پاکستان دوسرے نمبر پر موجود۔